बाइबल मुकद्दस में मत्ती की इंजील बाब नंबर 6 आयत नंबर 1 से आयत नंबर 4 में लिखा है, खबरदार अपने रास्तबाजी के काम आदमियों के सामने दिखाने के लिए ना करो, नहीं तो तुम्हारे बाप के पास जो आसमान पर है तुम्हारे लिए कुछ अजर नहीं है। बस जब तू खैरात करे तो अपने आगे नरसिंगा ना बुझवा, जैसा रियाकार इबादत खानों और कूचों में करते हैं, ताकि लोग उनकी बड़ाई करें। मैं तुमसे सच कहता हूं कि वो अपना अजर पा चुके। बल्कि जब तू खैरात करे तो जो तेरा दाहिना हाथ करता है उसे तेरा बायां हाथ ना जाने, ताकि तेरी खैरात पोशीदा रहे। इस सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। पाकलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा हमें बरकत दे, आमीन। आज हम सीखेंगे, आज का मजमून है, आज का सब्जेक्ट है खैरात। आज का मजमून है खैरात। आज हम खैरात के ताल्लुक से सीखेंगे कि खैरात देनी चाहिए या नहीं। दूसरी बात, अगर खैरात देनी चाहिए तो किस तरह और किन लोगों को। तीसरी बात, फिर यह क्या हुक्म था शरीयत में। चौथी बात, और अगर हम खैरात देते हैं तो इससे हमें क्या फायदा है। खैरात के ताल्लुक से यह सब्जेक्ट बहुत बड़ा एक समंदर है, और जितना पाकरू हमें सिखा रहा है आज हमें सीखने की जरूरत है। ठीक है, तो सबसे पहले लफ्ज खैरात, इस लफ्ज पर गौर करते हैं। यह लफ्ज जो खैरात है यह खैर की जमा है। खैर, खे वाला खैर, यानी भलाई, नेकियां, दान, खुदा की राह में खर्च करना, इसे खैरात कहते हैं। यह लफ्ज यूनानी जुबान का है। इसे इले मोसने कहते हैं, जिसका मतलब है रहम दिल। तो खैरात का लफ्ज शरीयत में नहीं आता, मगर इसका तस्वुर पुराने अहदनामा में जरूर है। वैसा जरा हवाला निकालेंगे, इस्तिस्ना बाब नंबर 15 आयत नंबर 11 को। इस्तिस्ना बाब नंबर 15 आयत नंबर 11 को कलाम खुदा में लिखा है, और चूंकि मुल्क में कंगाल सदा पाए जाएंगे, इसलिए मैं तुझको हुक्म करता हूं कि तू अपने मुल्क में अपने भाई यानी कंगालों और मोहताजों के लिए अपनी मुट्ठी खुली रखना। पुराने अहदनामा में इसका ये जिक्र मिलता है, इस्तिस्ना बाब नंबर 15 आयत नंबर 11 में। अब इमसाल की किताब बाब नंबर 14 आयत नंबर 21 में भी जिक्र है कुछ, और यहां लिखा हुआ है, इमसाल की किताब बाब नंबर 14 आयत नंबर 21 में, अपने हमसाया को हकीर जानने वाला गुनाह करता है, लेकिन कंगाल पर रहम करने वाला मुबारक है। ये दो हवाला जात हैं जो पुराने अहदनामा में लिखे हुए हैं। इसके बाद जब हम आगे थोड़ा सा सीखते हैं तो अंबिया कराम ने खैरात को एक तहरीक दी और खैरात को मुताजों के लिए हक करार दे दिया, जिसे परमिशन मिली कि जो मोहताज हैं, जो जिनकी जरूरत है खैरात के लिए, वो इसका मुतालबा भी कर सकते हैं। ये जायज करार दे दिया गया। खुदा ने अपने बंदा यशाया की मार्फत इसे एक और अहमियत दे दी, इसे एक और रुतबा दे दिया, और वो रुतबा ये था, खुदा ने अपने बंदा यशाया की मार्फत जब बात की तो इसे रोजा से ज्यादा अहमियत दी गई। किससे जी? रोजा से ज्यादा अहमियत दी गई। आइए जरा हवाला पढ़ते हैं, यशाया नबी का सहीफा बाब नंबर 58 आयत नंबर 7। पीछे बैठे हुए को आवाज आ रही मेरी? मुझे आपकी आवाज नहीं आ रही? आ रही? ठीक है। यशाया नबी का सहीफा बाब नंबर 58 आयत नंबर 7 लिखा है, क्या यह नहीं कि तू अपनी रोटी भूखों को खिलाए और मस्कीनों को जो आवारा है अपने घर में लाए, और जब किसी को नंगा देखे तो उसे पहनाए, और तू अपने हम जिससे रूपोशी ना करे। जब
آپ یا میں یا کوئی اور شخص روزہ رکھیں یا روزہ رکھتا ہے، اس دوران آپ یا میں کوئی اور شخص اپنے حصے کا کھانا جو اس کا بنتا نہیں روزے میں، روزہ رکھ کر وہ اس کھانے کو نہیں کھا سکتا جو روٹین کے مطابق انسان کے لیے حصہ بنتا ہے کھانے کا، تو آپ یا میں جب ہم روزہ رکھتے ہیں تو اس دوران ہمارے حصے کا کھانا جو نہیں بنتا، مگر ایسا نہیں کہ ہے نہیں، وہ ہمارے حصے کا کھانا ہمارے گھر ضرور ہوتا ہے۔ اب جب وہ ضرور ہے تو وہ کھانا آپ کسی کو خیرات دے دیں، کسی کی اس سے مدد کریں جب آپ نے روزہ رکھ لیا۔ یعنی بائبل ہمیں سکھاتی ہے کہ خدا کی مرضی ہے کہ جب آپ نے روزہ رکھا تو آپ اپنی مٹکی سے آٹا نکالیں۔ اگر آپ نے روزہ نہ رکھا ہوتا تب بھی تو مٹکی سے نکال کر کھانا ہی تھا نا، پکا کر۔ آپ کے حصے کا جو کچھ ہے وہ آپ کے بجٹ کا حصہ جو آپ کے لیے استعمال ہونا تھا، اور جب آپ نے روزہ رکھ لیا تو پھر آپ اسے کسی کو دے دیں۔ اب ایک اور بات، انبیاء اکرام کے صحیفوں میں خیرات دینے کی ترغیب بھی دی گئی ہے، اور مسیح دور سے پہلے یہ ایک اہم مذہبی فریضہ بن گیا۔ زبور نکالیے گا 112 آیت نمبر 9، زبور 112 آیت نمبر 9۔ زبور 112 آیت نمبر 9 لکھا ہوا ہے، اس نے بانٹا اور محتاجوں کو دیا، اس کی صداقت ہمیشہ قائم رہے گی۔ میں دوبارہ دہراؤں گا، زبور 112 آیت نمبر 9 میں لکھا ہے، اس نے بانٹا اور محتاجوں کو دیا، اس کی صداقت ہمیشہ قائم رہے گی۔ اس کے ساتھ ایک اور حوالہ ہے، جن کے پاس بائبل مقدس ہے حوالہ دیکھ سکتے ہیں، ایوب کی کتاب باب نمبر 29 آیت نمبر 12 لکھا ہے، کیونکہ میں غریب کو جب وہ فریاد کرتا چھڑاتا تھا، اور یتیم کو بھی جس کا کوئی مددگار نہ تھا۔ یہاں پر بہت خوبصورت بات لکھی ہوئی ہے کہ جب انبیاء اکرام کے صحیفوں میں خیرات دینے کی ترغیب دی گئی اور مسیح دور سے پہلے یہ ایک اہم مذہبی فریضہ بن گیا، تو یہاں ایوب کے کتاب کے اندر جو بات لکھی ہے تصدیق کرتی ہے کہ یہاں ایوب مذہبی فریضہ کے تعلق سے اپنی خدمت بیان کر رہا ہے، اور ایوب کہہ رہا ہے کہ میں نے کیا کیا، کیونکہ میں غریب کو جب وہ فریاد کرتا تھا چھڑاتا تھا، اور یتیم کو بھی جس کا کوئی مددگار نہ تھا، یعنی کہ ان کی مدد بھی کرتا تھا۔ اب پرانے اور نئے عہد نامہ کے درمیان کے زمانہ میں خیرات کو ایک خدا پرست یعنی دینداری کردار کا ایک اہم حصہ تصور کیا جانے لگ گیا، یہ لازمی جز بن گیا ایک مذہب کے اندر۔ متی کی انجیل باب نمبر 6 آیت نمبر 1 میں جو ہم نے حوالہ پڑھا، اس میں خاص بات یہ ہے کہ اسے راست بازی کے کاموں میں خیرات کے کام کو گنا گیا ہے، ملایا گیا ہے، شامل کیا گیا ہے۔ آپ میرے ساتھ متفق ہیں؟ متی کی انجیل باب نمبر 6 آیت نمبر 1 میں اسے راست بازی کے کاموں میں کہا گیا ہے۔ جب ہم راست بازی کے تعلق سے سیکھتے ہیں نا تو اس میں خیرات کا بھی ذکر ہو گیا، یہ راست بازی کے کاموں میں، اس لیے راست بازی کے کاموں میں خیرات بھی شامل ہے۔ تو پرانے عہد نامہ میں یہ اتنی ترقی کر گیا کہ لوگ خیرات کو، بڑی خاص بات ہے کہ لوگ خیرات کو گناہ کا کفارہ سمجھنے لگ گئے۔ گناہ کا، آپ سمجھ رہے ہیں بات کیا ہو رہی ہے؟ کہ جتنی زیادہ خیرات دو گے گناہ مکتے جائیں گے۔ سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ اور یہ آج پاکستان میں اور جگہ پر چل رہا ہے۔ آپ کو سمجھ آ رہی ہے نا کہ جس کی زندگی میں گناہ ہے وہ خیرات دیے جائیں اور کیا ہوگا؟ اس کا گناہ کا خاتمہ ہوتا جائے گا۔ اور یہ بائبل مقدس میں ایک حوالہ بھی ہے، ذرا دانیال نبی کا صحیفہ دیکھیں باب نمبر 4 آیت نمبر 22 کو۔ دانیال باب نمبر 4 آیت نمبر 27 لکھا ہوا ہے، اس لیے اے بادشاہ
तेरे हजूर मेरी सलाह कबूल हो और तू अपनी खताओं को सदाकत से और अपनी बद किरदारी को मस्कीनों पर रहम करने से दूर कर। दानियल नबी के सहीफा बाब नंबर 4 आयत नंबर 22 में लिखा है, और क्या कह रहे हैं? इसलिए ए बादशाह, तेरे हजूर मेरी सलाह कबूल हो और तू अपनी खताओं को सदाकत से और अपनी बद किरदारी को मस्कीनों पर रहम करने से दूर कर। फिर जब कौम बनी इस्राएल गुलामी के बाद असीरी से वापसी मुल्क में आई तो वहां पर एक असूल बनाया गया, और वो ये था खैरात जमा करने का। ये गुलामी के बाद जब असीरी से ये लोग वापस मुल्क में आए तो खैरात जमा करने और बांटने का खास एक रूल बनाया गया, इंतजाम किया गया। हर शहर में इस काम के लिए 3 शख्स मुकर्रर किए। कितने जी? हर शहर में 3 शख्स इस काम के लिए मुकर्रर किए। कौन से काम के लिए? कि खैरात जमा भी करे और फिर खैरात जमा करके जो मुस्तहिक लोग हैं उन्हें बांटे, बराबर का हिस्सा दें। तो वहां 2 किस्म की खैरात मुस्तहिक लोगों में बांटी जाती थी। यही 3 लोग इस इंतजाम में अलाकार से काम कर रहे थे। 2 किस्म के खैरात मुस्तहिक लोगों में बांटते थे। अब कौन सी? नंबर 1, संदूक की खैरात। कौन सी? हर इबादत खाना में एक संदूक रखा जाता था जिसमें हर सबत को शहर के गरीब गुरबा के लिए नकदी रकम डाली जाती थी। ये हैकल के अंदर था। और सुनिए, दूसरा, रकाबी की खैरात। ये औरतों के सहन में 13 संदूचके रखे थे जिनके करनाई यानी सींग की शक्ल के मुंह थे। इब्रानी जुबान में इन्हें शुफा रूत यानी करनाइया कहते थे। इनके जो ऊपर के गले थे, यानी कि एक नीचे संदूचका लगा लें और उसको ऊपर का जो डिजाइन है ये सिंह की मानित होता था। और कितना जबरदस्त ऐसा प्लान किया गया और ये खुदा की तरफ से उन्हें सिखाया गया था। और ये मसीह यीशु के दौर में भी मौजूद था। और आपको ये वाकया उस वक्त मिलेगा जब आप मरकज की अंजील बाब नंबर 12 आयत नंबर 41 से आयत नंबर 44 को पढ़ेंगे। आपकी तवज्जो बाइबल की तरफ होनी चाहिए। आपका पड़ोसी जो बैठा हुआ है वो कहीं नहीं जाने वाला, वो कलाम सीख रहा है, तो आप भी कलाम की तरफ तवज्जो करें। क्योंकि जब आपकी आंखें इधर उधर घूमती है ना, तो मुझे साफ पता चलता है कि आपका लगाव बाइबल की तरफ नहीं है। आपकी आंखें खुदा के कलाम की तरफ, आपके कान खुदा के कलाम की तरफ, और आपका दिल उसे समझने में मसरूफ रहे। सुनिए, मरकज की इंजील बाब नंबर 12 आयत नंबर 41 से आयत नंबर 44 में लिखा है यीशु के ताल्लुक से। फिर वो हैकल के खजाना के सामने बैठा देख रहा था कि लोग हैकल के खजाना में पैसे किस तरह डालते हैं, और बतेरे दौलतमंद बहुत कुछ डाल रहे थे। इतने में एक कंगाल बेवा ने आकर 2 दमड़ियां यानी एक थैला डाला। उसने अपने शागिर्दों को पास बुलाकर उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं कि जो हैकल के खजाना में डाल रहे हैं इस कंगाल बेवा ने उन सब से ज्यादा डाला, क्योंकि सबों ने अपने माल की बहुतायत से डाला, मगर इसने अपनी नादारी की हालत में जो कुछ इसका था यानी अपनी सारी रोजी डाल दी। वहां पे लफ्ज लिखा हुआ है रोजी डाल दी, सारा कुछ इसने डाल दिया। यीशु मसीह ने ना सिर्फ बेवा पर नजर की थी बल्कि उसकी नजर दूसरों पर भी थी। वो सबके अमाल नामों को जांच रहा था और जानता है, सब पर नजर थी। इसलिए उसने खैरात देने पर फिर तालीम दी। और पता है क्या कहा? अब जरा सुनिए। सबसे पहला लफ्ज मत्ती की इंजील बाब नंबर 6 आयत नंबर 1, जमात में से को पढ़िएगा। सबसे पहला लफ्ज वहां पर क्या लिखा है? मत्ती की इंजील बाब नंबर 6 आयत नंबर 1। जोर से बोलिए, और जोर से, ये दूसरों के कानों में जाए, क्योंकि यीशु मसीह ने बुलंद आवाज से वहां बात की होगी, क्या तालीम दे रहा था। खबरदार! क्या बोला? खबरदार! किस लिए?
اپنے راست بازی کے کام آدمیوں کے سامنے دکھانے کے لیے نہ کرو. خبردار. یسوع مسیح نے خبردار کیا خیرات کرتے وقت ریاکاری نہ کرو. کیا جی؟ اس کا دھیان رکھیں کیونکہ ریاکاری چال بازی کا ایک گناہ ہے. آپ کی توجہ ہے؟ ریاکاری چال بازی کے تعلق سے ایک گناہ ہے. ایسا کرنے سے ہمارے کاموں میں شیخی یا فخر اس طرح مداخلت کر دیتا ہے, آ گھستا ہے کہ ہمیں خبر تک نہیں ہوتی کہ اندر اتر چکا ہے. یہ ذہن میں, دل میں, سوچوں میں کام کر رہا ہوتا ہے اور پھر اسی طرح ہاتھ چل رہے ہوتے ہیں جس طرح ان کو کمانڈ ملتی ہے. اسی طرح جسم پھر کام کرتا ہے. اس گناہ سے یسوع مسیح ہمیں سکھا رہا ہے کہ ہمیں سخت خطرہ ہے, بہت زیادہ سخت خطرہ ہے. لیکن جہاں دوسری جانب دیکھیں کہ یسوع مسیح خیرات کے بارے میں آگے تعلیم بھی دے رہے ہیں, کیونکہ اس تعلیم میں خاص بات تھی خیرات کرنا ایک فرض ہے. خیرات کرنا ایک فرض ہے اور ایسا فرض ادا کرنا تمام مسیحوں پر لازم ہے. آپ جتنے بیٹھے ہیں غور سے سنیے. خیرات کرنا ایک فرض ہے اور ایسا فرض ادا کرنا تمام مسیحوں پر لازم ہے. یہودی اس زمانہ میں یہ فرض ادا کر رہے تھے. آپ کی توجہ ہے؟ یہودی اس زمانہ میں یہ فرض ہے اور یسوع مسیح نے آپ کے لیے اور میرے لیے اور ان سب کے لیے پتہ کیا کہا؟ یسوع نے اپنے شاگردوں سے کہا تمہاری راست بازی کے کام فقیوں اور فریسیوں سے زیادہ. تمہارے راست بازی کے کام فقیوں اور فریسیوں سے زیادہ ہوں. یہ وہاں پر اس وقت اس فرض کو ادا کر رہے تھے. یسوع نے کہا یہ جو کچھ ادا کر رہے تھے تم نے اس سے زیادہ ادا کرنا ہے. کتنا جی؟ ان سے زیادہ ادا کرنا ہے. تو فقی فریسی یہ فرض کس طرح ادا کرتے تھے یہ بھی سنیے. فقی اور فریسی یہ فرض کس طرح ادا کرتے تھے؟ وہ خیرات کو خدا کی فرما برداری کے اصول یا انسان سے محبت کے اصول کے مطابق یہ خیرات ادا نہیں کرتے تھے. پھر کیسے؟ بلکہ فخر اور شیخی کے لیے ایسا کرتے تھے. وہ ایسا کام غریبوں پر ترس کھا کر نہیں کرتے تھے بلکہ اپنی خود نمائی کے لیے یہ کام کرتے تھے. اور وہ اس نیت سے عبادت خانوں میں, گلی کوچوں میں ایسے کام کرتے نظر آتے تھے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ہمیں دیکھیں. اسی طرح اگر ان میں سے کوئی اپنے گھر میں اس زمانہ میں خیرات کرتا تو وہ اپنے آگے نرسنگا بھجواتے تھے. اس لیے یسوع نے کہا خیرات کرتے ہوئے نرسنگا نہ بھجوا. یہ متی کی انجیل میں لکھا ہے باب نمبر 6 میں. اس زمانہ میں اگر کوئی چھپ کے کام کر رہا ہے نا تو اس کا طریقہ کیا تھا کہ وہ خیرات دے رہے ہیں تو اپنے آگے نرسنگا بھجوا رہے ہیں. تو یسوع مسیح نے کہا ایسا نہ کر. اور اس کی مثال آج کے دور میں مل رہی ہے. میں آپ کو بتاؤں کیسے مل رہی ہے, ذرا توجہ کیجئے گا, بڑی خاص بات ہے. اس زمانہ میں جب کوئی گھر میں کسی کو خیرات دیتا تھا تو نرسنگا بھجوایا جاتا تھا کہ آج میں نے خیرات دی ہے. تو آج کے دور میں اس کا تعلق اس طرح ہے کہ جب ہم خیرات دیتے ہیں کٹ موبائل لینے سے سیلفیاں بنانی شروع. اب کس طرح آپ نے کرونا کے دور کے اندر دیکھا جب ملک کی سطح پر, دنیائی سطح پر کیا معاملہ چل رہے تھے کہ لوگوں کے پاس راشن نہیں تھا اور اس وقت کیا چل رہا تھا؟ خیرات کے اوپر کام. جن کو خدا نے صاحب حیثیت بنایا ہے وہ دوسروں کی مدد کریں تو باقی بیچ میں جو کام کرنے والے لوگ تھے انہوں نے فائدہ اٹھانا شروع کر دیا. اب ہو کیا رہا تھا وہ آپ سب جانتے ہیں کہ کسی کو راشن دیں تو 1 کلو کی چینی کا اگر تھیلا ہے نا تو 10 بندوں کے ہاتھ اس کے ساتھ لگیں گے, لینے والے کا ہاتھ اکیلا اور دینے والے 15 20 کئی بار تو کتنی ٹولیاں بن بن کے پکڑا رہے اور تصویریں کھچا رہے ہیں. یہ خیرات دے رہے ہیں یعنی نیکی کر رہے ہیں, مدد کر رہے ہیں کسی کی, اور وہاں پر وہ سیلفیاں بنا رہے ہیں اور وہاں پر سوشل میڈیا پہ دی جا رہی, فیس بک پہ, یوٹیوب پہ. آج ہم نے اتنا بڑا کام کر لیا. یہ ہے نرسنگا بجانا جو آج کل ہو رہا ہے, یہ آج کل جو سلسلہ چل رہا ہے. اب سوشل میڈیا نے اس کو بڑا آسان کر دیا ہے. ہر کسی کے پاس تقریباً موبائل ہے اور خیرات دیتے ہوئے وہ اسے آسانی سے یعنی کہ استعمال کرتا اور بتاتا ہے کہ میں کتنا مذہبی ہو گیا ہوں. اور یہ معاملے بڑے خراب ہیں.
لیکن آگے سنیے گا جو یسوع سکھانا چاہ رہا ہے کہ خیرات ایک فرض ہے، تو اس کے پیچھے ایک بڑا تجربہ تھا۔ یسوع مسیح یہ سکھا رہا ہے کہ جب تو یہ فرض خداوند کے حضور اس کی سوچ کے مطابق دے گا تو خدا کے پاس تجھے دینے کو بہت بڑا اجر ہے۔ جب خدا کی سوچ کے مطابق، کلام کے مطابق خیرات دے تو بہت بڑا اجر ہے۔ تو ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں، خدا نے ہمیں موقع دیا۔ یہ گواہی کے لیے بتا رہا ہوں، اس میں فخر کی بات نہیں کر رہا، شکریہ ادا کر رہا ہوں خدا کا کہ وہ ہمیں اس لائق بناتا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا پچھلے دنوں ہمیں خدا نے وسائل دی اور ہم سب مل کر کلیسیائی طور پر، میں پاسٹر نہیں، ہم کلیسیائی طور پر مل کر ان بہن بھائیوں کی خدمت کر رہے تھے جن کی زندگی میں تھوڑے بحران تھے۔ تو جتنا کچھ خدا نے دیا ہم لوگ وہاں تک لے گئے۔ تو آپ جانتے ہیں کہ کسی نے سیلفی بنائی، کسی تصویر کھینچی، ہم نے تو پتہ بھی نہیں چلنے دیا کہ کس ٹائم ارینج ہوا اور کس ٹائم ہم لوگ چلے گئے۔ تو خداوند کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ کوشش کی کلام کے مطابق کریں، آگے خدا زور دیتا ہے۔ تو میں دوبارہ دہراؤں گا، یہ فخر کے لیے، غرور گھمنڈ کے لیے بات نہیں ہو رہی، یہ وہ ہے جس طرح ہمیں خدا نے تیار کیا، اس طرح بات ہوتی ہے۔ ورنہ بہت زیادہ تصویریں بنائی جاتی ہیں اور فلمیں بنائی جاتی ہیں، ویڈیو بنائی جاتی ہے کہ ہم یہ کام کر رہے ہیں۔ بائبل مقدس جب بات سکھاتی ہے نا تو پھر کچھ اور باتیں بھی ہیں۔ اب ان میں کیا ہے؟ خیرات دینے والوں کو کون سا اجر؟ راست بازوں کی قیامت میں بدلہ ملے گا۔ اب بہت سارے لوگ ہیں جن کو پتہ نہیں کہ خیرات دینا فرض ہے اور انہیں پتہ ہی نہیں ہوتا، اس وجہ سے آج بھی ان کے ہاتھ بند ہیں، وہ لوگوں کی مدد نہیں کرتے۔ لیکن بائبل یہاں کہہ رہی ہے کہ یہ کام تجھے کرنا ہے۔ اگر فقی فریسیوں پہ یہ فرض ہے تو یسوع کہتا ہے تمہاری راست بازی فقی فریسیوں سے، ہمیں اس سے زیادہ محنت کرنی، زیادہ خدمت کرنی، زیادہ کام کرنا ہے۔ اور اگر ہم یہ کام نہیں کرتے، یہ پلے باندھ دیجیے گا، اگر ہم یہ کام نہیں کریں گے نا، میں آپ کو بتاؤں یہ پیسہ کیسے نکلے گا۔ ہمارا بچہ بیمار ہوگا سیدھا ڈاکٹر کے پاس، ہمارے گھر میں لڑائی ہوگی سیدھا پیسے پولیس کے پاس، مقدموں میں، بہت ساری اور جگہوں پہ ہمارے ایمرجنسی پیسے لگیں گے، کیونکہ وہ خدا نے کسی اور کے لیے رکھا ہے تو وہ خراب ہو گیا۔ اب ایک اور اس کے ساتھ لنک کیا نکل رہا ہے، وہ یہ کہ جب قوم بنی اسرائیل غلامی سے نکلی بات، بیابان میں سفر کر رہی تھی تو آسمان سے من اترا، تو وہاں پر کیا لکھا ہے؟ لوگوں نے لالچ کیا، دوسرے دن کا جمع کر لیا تو اس میں کیڑے پڑ گئے۔ جس کے لیے ضرورت ہے اس تک نہیں پہنچ رہا اور آپ زیادہ اکٹھا کر رہے ہو تو نقصان ہے نا، آپ نے تو پھر وہ بیکار کر دیا۔ اس لیے جب ہم لوگوں کی مدد کرنے کے لیے پیسہ نہیں نکالتے نا تو پھر وہ پیسہ کہیں نہ کہیں اور نکلتا ہے۔ ٹھیک ہے، بیماری ایک آ جاتی ہے لوگوں کے گھروں میں، لیکن وہ زیادہ دیر ٹکنی نہیں چاہیے۔ لیکن اگر وہ مسلسل ہمیں تنگ کر رہی ہے تو سمجھ جائیں کہیں نہ کہیں کمزوری ہم نے رکھی ہوئی اپنے اندر، اور آج بہت سارے لوگوں کو سیکھنے کی ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور ہے، کئی بار ہم نے سیکھا لیکن یہ بات بہت ضروری ہے۔ باب نمبر 14 آیت نمبر 12 دوبارہ سن لیجئے گا، لوکا کی انجیل باب نمبر 14 آیت نمبر 12 لکھا ہے، پھر اس نے اپنے بلانے والے سے بھی یہ کہا کہ جب تو دن کا یا رات کا کھانا تیار کرے تو اپنے دوستوں یا بھائیوں یا رشتہ داروں یا دولت مند پڑوسیوں کو، کن کن کو نہ بلا؟ ذرا دوبارہ سن لیجیے۔ سب سے پہلے اپنے دوستوں، دوسرا بھائیوں، تیسرا رشتہ داروں، چوتھا دولت مند پڑوسیوں کو نہ بلا، ایسا نہ ہو کہ وہ بھی تجھے بلائیں اور تیرا بدلہ ہو جائے۔ یہ بھائی میری بات نہیں ہے، یہ بائبل مقدس کی بات ہے، اور کلام کے لیے لکھا ہے کہ ہر ایک گھٹنا اس کے آگے جھکے گا۔ جو کچھ اس میں لکھا ہے ہمیں سکھایا گیا کہ اس طرح چلنا ہے زندگی میں۔ ہاں، آگے لکھا ہے نمبر 14 میں، اور تجھ پر برکت ہوگی کیونکہ ان کے پاس تجھے بدلہ دینے کو کچھ نہیں، اور تجھے راست بازوں کی قیامت میں بدلہ ملے گا۔ یعنی خیرات کرنے کا بہت بڑا اجر ہے، اور وہ کیا ہے؟ راست بازوں کی قیامت میں بدلہ ملے گا، حقیقی راست بازوں کی۔ اور ہم عموماً کرتے کیا ہیں کہ جب کھانا بناتے ہیں نا، مامے نے بلا لو، چاچے نے بلا لو، دوست کو بلا لو، فلاں کو بلا لو، فلاں کو بلا لو، اور پھر کیا ہوتا ہے؟ بدلہ کس طرح ملتا ہے؟ وہ روٹی کھا کے ٹوٹ جانے نے، جب وہ گھر پہ کریں گے نا پروگرام، انہوں نے بھی ہمیں بلا لینا ہے۔ بہت بڑی غلطی یہاں پر کرتے ہیں ہم لوگ، اور اسی وجہ سے
मामलात खराब हैं। एक और चीज, कई बार हम लोग ज़ियाफत करते हैं ना, तो उसमें हेडलाइन दे देते हैं बच्चे दी छठी सालगिरह, और कई लोग अन्ना में तिड़ में इस प्रोग्राम में फंस जाते हैं। लै 5 साल का मुंडा हो गया, कुड़ी हो गई, यदि सालगिरह नहीं ऐत की करांगे, तो जेब में पैसे नहीं, कर्जा चुक लांगे ना, तो लोगों ने आना जिया ने कोई ना कोई तो देखेगा, यदि फुफो तो 5,000 दे के जाएगी, लै चाचा कितने नहीं रहा, 20,000 की तनख्वाह है, ऐत की 20 को मांग लांगे। यानी पूरा प्लान कर लेते हैं कि इतना महंगा खाना बनाना है, और दौलतमंदों को फहरिस्त में लिखते हैं, यहां लिखा है दौलतमंदों को ना बुला, इसलिए कि तुझे बदला मिल जाएगा। ये जो खाना जिसके पेट में जाना चाहिए, इसका जवाब। और आज हमारे यहां बहुत सारे मामला ऐसे हैं, जब पता है कि घर में पैसा नहीं, ब्याजी चुक के बच्चे की सालगिरह करनी, बाद चो फिर लांदे रहो। यहां पर मना किया गया है ऐसे काम करने से। अगर आप मसीह हो, खुदा का कलाम आपकी रहनुमाई करेगा। अगर मसीह हो, और मसीह जब कलाम की रहनुमाई में चलता है, बाइबल कहती है तू रास्तबाज है, तब तू सच्चा ईमानदार है, सादिक है, सच्चाई के रास्ते पर चलने वाला है। और तुझे जब तू इनको बुलाएगा, किनको लिखा हुआ है, जब तू ज़ियाफत करे, आयत नंबर 13 पर तवज्जो कीजिएगा, बल्कि जब तू ज़ियाफत करे, नंबर 1 गरीबों को, नंबर 2 लुंजों को, नंबर 3 लंगड़ों को, और नंबर 4 अंधों को बुला। क्योंकि जब ये तेरे घर आएंगे ना, इनके पास कीमती तोहफे नहीं होंगे, राडो की घड़ी लेकर नहीं आएगा, ये बच्चे का नवा सूट लेकर नहीं आएगा। इसने जब आना है तुझे बरकत देने ही आएगा। तूने इतना मेरे साथ भलाई का काम किया, खुदा तुझे और तेरी नस्लों को बरकत दे। उसके मुंह से ये लफ्ज निकलेंगे, ये लिखे जाएंगे क़यामत, रास्तबाजों की क़यामत में इसका तुझे बदला मिलेगा। ये यहां पर लिखा हुआ है। तो इसका मतलब ये है, ये काम जो बाइबल हमें सिखा रही है, ये काम जो बाइबल सिखा रही है, हकीकी रास्तबाज ही कर सकता है, बाकी किसी के पल्ले नहीं पड़ती ये बातें, सिर्फ रास्तबाज ही करेगा। और मैंने देखा बहुत सारे लोगों को, जब उनके पास थोड़ी कमेटी खोल जाए या किसी तो लोग पैसा आ जाए ना, लो जी शुक्रगुजारी देख चढ़ चलीजिए। और किसको बुला रहे हैं? बाजी भागते भी जा रही है, किधर मामिया का घर चलनी है, फिर उन्होंने गिला करना होना, तू बात रखी सानू बुलाया कोई नहीं। इसका मतलब ये नहीं तू देख रखी सानू नहीं बुलाया, ये सोच। फिर रोटी पकाई शाम दी, तू सानू नहीं बुलाया, ये सोच। इबादत के लिए बगैर खाने के बहुत कम लोग आते हैं। जिधर भेजी खुशबू उधर फिर मक्खियों ने आना, और आकर वो अनाज खाएंगे जो उनके मुकद्दर का नहीं किसी और को मिलना था, वो खा गए। ये बाइबल की तालीम है। और इससे बोला गया उनको दो जिनके हकूक हैं, जिन तक जाना चाहिए। आपको क्या पता आज रोड पे कितने लोग हैं जिन्होंने खाना नहीं खाया होगा, फिर भी तेरा खुदा उनको खिलाकर सुलाता है। तो क्या खुदा नेकी कर रहा है, लेकिन आपको वसीला बना रहा है, बनो, काम करो। ऐसे काम की कोई भी शरीयत मुखालफत नहीं करती, यह मोहब्बत का फल है। सुनिए, अगर ऐसा तू नहीं करेगा तो फिर यीशु कहता है यही काम तो जो मैं सिखा रहा हूं मेरे शागिर्दों को, और शागिर्द रास्तबाज हैं, उनको ये काम करने हैं। और अगर वो इस तरह की खैरात नहीं देता, इस तरीके से नहीं देता, तो फिर पता क्या है, कलाम के मुताबिक वो रियाकार है, रास्तबाज नहीं, वो रियाकार है। और रियाकार लोगों से अजर पाते हैं, खुदा से नहीं। उन्हें लोगों से मिल जाता है अजर। यीशु ने कहा ऐसा काम कर, जब तू खैरात दे तो दाहिने हाथ से दे, बाएं को सीधे हाथ नाल दे, तेरे पुट्ठे हाथ नू पता ही ना चले। दाएं से दे और बाएं को पता ना चले, ऐसे खैरात कर। और बाइबल में यीशु ने साफ करके लिखा पोशीदगी में, किस तरह। और इसके पीछे भेद है, और वो भेद क्या है? इस सूरत में जब तू पोशीदगी में खैरात करेगा, इस सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। खुदा को किसी ने नहीं देखा, और हम खुदा की नजरों में, वो हमारे कामों को देखता है और पोशीदगी में देख रहा है। जब हम पोशीदगी में ही काम करेंगे, खुदा के लिए काम करेंगे, तो फिर पोशीदगी में ही वो हमें बदला देगा। मैंने यहां पर एक बड़ी प्यारी बात सीखी है, लिखा हुआ है इस सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है। आयत पर जरा गौर कीजिएगा, मत्ती की इंजील बाप नंबर 6 में जरा गौर कीजिएगा।
मत्ती की इंजील बाप नंबर 6 आयत नंबर 3 में 4 लिखा हुआ है, ताकि तेरी खैरात पोशीदा रहे, इस सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे। यहां पर लफ्ज पता है कौन सा इस्तेमाल हुआ है? यहां लफ्ज खुदा नहीं, यह लफ्ज क्या इस्तेमाल हुआ है? तेरा बाप, यानी वो अपने बेटे को इतनी कसरत से बरकत देगा कि उसका हाथ हमेशा देने वाला ही रहेगा। प्रेज गॉड, मंगण वाला नहीं बनेगा, जो पोशीदगी में काम करेगा। और मैं चैलेंज करता हूं आपको, आप जो सुन रहे हो यहां पर या चैनल पे सुन रहे हो, आप ऐसा काम करके देखो, क्योंकि खुदा के सारे वादे हां के साथ हैं। और जो ऐसा काम करेगा इस तरह खुदा उसको बरकत देगा। आप करें गरीबों की मदद, ये पैसा आपको निकालना है, ये देना है, और ऐसा काम करना जरूरी है। हालेलुया। अच्छा, कितनी परेशानी तो नहीं शुरू की, उन्हें भी हिस्सा सानू कटना पेगा। आगे बेवा से काट रहे हैं, आगे यतीमा से काट रहे हैं। सुनने वाले चैनल पे जो सुन ले, आगे बेवा से काट रहे हैं, यतीमा से काट रहे हैं, दया कीलादा काट रहे हैं। उन्हें नवी चीज आ गई है, उन्हें भी कटनी पेगी। अरे भैया, मैं तो कहता हूं शुक्र अदा किया करें हर बात के लिए। अब सोचें, उस बेवा ने कितने थे उसके पास? 2 दमड़ियां 1 थैला। कहां पर? जो हैकल के अंदर संदूचका रखा हुआ था, जिसका मुंह वहां पर है करनाई के मतलब यानी कि नरसिंगे टाइप का था, और उसके अंदर बहुत सारे लोग आकर पैसा डाल रहे थे। ये बेवा ने आकर अपनी 2 दमड़ियां यानी 1 थैला, बाइबल में मरकस की इंजील में लिखा है, अपनी सारी रोजी डाल दी। क्या खाएगी वो? रोजी डाल दी। इस फर्ज को इतना अहम समझ रही है, और आज खुदा को जलाल मिला इस बेवा के वसीले। कितनी बड़ी बात है, इसने सब कुछ डाल दिया, उसको कितना मिला। आज जमीन पर उसको याद किया जा रहा है, तो बादशाह में इसका मकाम क्या होगा। वो आपको अपना बेटा समझ कर ये बातें सिखाता है, ताकि आप बादशाह की औलाद हो, आपका हाथ मांगने वाला फिर ना रहेगा हमेशा। खुदा ने हमें खैरात के ताल्लुक से सिखाया है। आमीन करके इस पर अमल करेंगे। आइए दुआ में ठहरें।